अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं इरफान इस्लाम, आप देख रहे हैं इरफान डिजिटल टॉक्स। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि डॉक्यूमेंट्स को आपने कैसे टेस्टेड करवाना है और किन किन डॉक्यूमेंट्स को करवाना है। तो आज इस वीडियो में मैं डिटेल के साथ आपको बताऊंगा। इससे पहले भी मैं एक कम्प्रीहेंसिव वीडियो बना चुका हूँ इस टॉपिक पे, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। उसका लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और आपको इधर आई कार्ड में भी मिल जाएगा। आप उसको कंप्लीट प्रोसेस को देख के अपनी डिग्रीज को अटेस्टेड करवा सकते हैं। और आज इस वीडियो में मैं आपको आपके क्वेश्चंस के मुताबिक आपको डिटेल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा। तो आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपने जो भी डॉक्यूमेंट्स करवाने हैं, खा वो मैट्रिक, इंटरमीडिएट, बैचलर्स या मास्टर्स की डिग्री है, वो आपने ओरिजिनल करवानी है, कॉपीज नहीं करवानी। तो यहाँ पे ये चीज़ का खास ख्याल रखिएगा, ये सारे डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल अटेस्टेड होने हैं। ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, मैं स्टेप बाय स्टेप आपको गाइड करूँगा, आपने उसको फॉलो करना है। आप इन स्टेप्स को फॉलो करके अपनी सर्टिफिकेट्स, अपनी डिग्रीज को अटेस्टेड करवा सकते हैं। बहुत ही इजी और आसान मेथड है, खुद करवाएं, किसी भी एजेंट या सर्विस प्रोवाइडर एजेंसी से करवाने की ज़रूरत नहीं है। एक तो पैसा ज़्यादा लेंगे और दूसरा आपका टाइम भी ज़्यादा उसमें स्पेंड होगा। तो आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अभी बात कर लेते हैं सबसे पहले कि आप के पास अगर मैट्रिक या इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट है तो वो आपने कैसे अटेस्टेड करवाने हैं। नंबर 1, अगर आपके पास मैट्रिक और इंटरमीडिएट के सिर्फ सर्टिफिकेट्स हैं तो वो आपने अपने रेलिवेंट बोर्ड से पहले अटेस्टेड करवाने हैं। नंबर 1। नंबर 2, वही अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स आपने लेके आईबीसीसी जाना है। आईबीसीसी से आपने अपॉइंटमेंट लेके जाना है, फिर आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। तो आप आईबीसीसी से वो डॉक्यूमेंट्स अटेस्टेड करवा लें। स्टेप नंबर 3, इसमें आपने यही डॉक्यूमेंट्स जो आईबीसीसी ने आपके अटेस्टेड किए होंगे वो आपने मोफा, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स पाकिस्तान, उसके इस्लामाबाद ऑफिस से आपने इसको अटेस्टेड करवाना है। तो वो आप किसी भी कोरियर, लेपर्ड या टीसीएस के ज़रिए करवा सकते हैं। और इसके बाद चौथा स्टेप ये है कि जैसे ही आपको वो डॉक्यूमेंट्स मोफा से मिलते हैं तो फोर्थ स्टेप ये है कि आपने वही डॉक्यूमेंट्स अब यूएई एम्बेसी इस्लामाबाद से करवाने हैं। ये डॉक्यूमेंट्स यूएई एम्बेसी से अटेस्टेड साशा इंटरनेशनल के थ्रू होंगे। आप साशा को उनकी जो फ़ी है $41 वो पे करेंगे, जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो उनको भेज देंगे, वो आपके बिहाफ पे फ़ी पे करके आपके जो डॉक्यूमेंट्स है यूएई एम्बेसी से अटेस्टेड करवा के आपको वापस आपके एड्रेस पे भेज देंगे। तो ये 4 स्टेप कंप्लीट हो गए। ये मैंने मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर mofa.gov.ae का जो वेबसाइट है वो मैंने ओपन कर लिया है और यहाँ से आपने अपनी जो मोफा की अटेस्टेशन है वो यहाँ से करवानी है इस प्रोसेस के थ्रू। यहाँ पे एक चीज़ बताता चलूँ, अभी रिसेंटली एक बहुत ही अहम और बहुत ही अच्छी अपडेट आई है कि मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर के जो अटेस्टेशन है वो आप अपने होम कंट्री से भी करवा सकते हैं। आप पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, कहीं से भी अराउंड द ग्लोब आप किसी भी कंट्री से हैं तो उसकी अटेस्टेशन आप अपने होम कंट्री से भी करवा सकते हैं। उसका क्या तरीकाकार है, ये वेबसाइट का लिंक मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, आप इसको फॉलो कर सकते हैं। और यहाँ से आप आउटसाइड यूएई और इनसाइड यूएई यहाँ से आप अपनी मोफा की अटेस्टेशन करवा सकते हैं, लेकिन यूएई की एम्बेसी की अटेस्टेशन के बाद। तो क्या प्रोसीजर है, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर की वेबसाइट आपने ओपन कर लेनी है। इसका लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो ये वेबसाइट आप ओपन हो जाएगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सर्विस प्रोसीजर। तो अगर आप आउटसाइड यूएई हैं, आप यूएई में नहीं हैं, आप अपने होम कंट्री में हैं, तो आपको किस प्रोसेस को फॉलो करना है। तो आपने पहले अपनी रजिस्ट्रेशन करनी है। रजिस्ट्रेशन के बाद आपकी एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगी, आपने सारी इंफॉर्मेशन फिल करनी है। उसके बाद आपने ऑनलाइन ही फ़ी पे करनी है जो 150 दिरहम 150 दिरहम पर डॉक्यूमेंट है। तो आपने वो यहाँ पे फ़ी पे करनी है। फ़ी पे करने के बाद आपको एक एसएमएस कंफर्मेशन का आ जाएगा, आपकी जो ट्रांजैक्शन है वो सक्सेसफुल है, कंफर्म हो गई है। उसके बाद एसएमएस की कंफर्मेशन के बाद आपने वो डॉक्यूमेंट या वो डॉक्यूमेंट्स जो आपने मोफा से अटेस्टेड करवाने हैं वो लेके आपने यूएई एम्बेसी चले जाना है। जहाँ पे भी यूएई एम्बेसी या मिशन हेडक्वार्टर्स है तो यूएई का, वहाँ पे आपने ले जाके वो अटेस्टेशन आपने अपनी डन करवा लेनी है। तो ये है आउटसाइड प्रोसीजर। अगर फॉर एग्जांपल आप यूएई में हैं, इनसाइड हैं यहाँ पे यूएई में, तो आपने भी फिर सेम वही प्रोसीजर करना है
رجسٹریشن ہوگی، اپلیکیشن آپ فل کریں گے، فی پے کریں گے آن لائن 150 درہم پر ڈاکومنٹ. 2 ڈاکومنٹ ہے تو 300 درہم، آگے ایسے بڑھتے جائیں گے. ٹھیک ہے، اگر زیادہ ڈاکومنٹس ہوں گے تو ایس ایم ایس کی کنفرمیشن کے بعد آپ نے وہ ڈاکومنٹ کوریئر کو دے دینے ہیں. کوریئر آپ کے جو ایڈریس ہے جہاں سے آپ نے اپنے ڈاکومنٹس کو پک کروانا ہے، کوریئر وہاں سے پک کرے گا، اٹیسٹیشن کروا کے دوبارہ پھر آپ کی جو ایڈریس ہوگا وہاں پہ ڈلیور کر دے گا. تو یہ ایک پروسیس ہے منسٹری آف فورن افیئر کا. تو ایسے آپ کا جو لاسٹ سٹیپ ہے، سٹیپ نمبر 5 یہاں پہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے. جی دوستو، اب بات کر لیتے ہیں ڈپلوما ہولڈرز کی، جن کے پاس 3 سال کا ڈپلوما ہے. تو انہوں نے کیسے اپنی اٹیسٹیشن کروانی ہے؟ انہوں نے سب سے پہلے جو اٹیسٹیشن کروانی ہے اپنی ٹیکنیکل بورڈ سے کروانی ہے. اس اٹیسٹیشن کے بعد انہوں نے پھر پاکستان کا فورن آفس، موفا جس کو بولتے ہیں، وہاں سے اٹیسٹیشن کروانی ہے تھرو کوریئر. پھر نمبر 3 پہ ان کا جو سٹیپ ہوگا وہ یو اے ایمبیسی، وہ ڈیفینیٹلی ساشا انٹرنیشنل سے ہوگی. اور اس کے بعد آپ کا پھر نیکسٹ پروسیس منسٹری آف فورن افیئر یو اے ای. تو یہ یو اے ای میں پروسیس ہوگا. سیم ایسے ہی آن لائن آپ نے رجسٹریشن کروانی ہے، پھر اس کے بعد آپ نے فی پے کرنی ہے ایک ڈاکومنٹ کی، وہ 150 درہم ہے. تو اس کے بعد آپ کا یہ پروسیس کمپلیٹ ہو جائے گا. جی دوستو، اب بات کر لیتے ہیں ماسٹرز اور بیچلرز ڈگری ہولڈرز کی. یہ لوگ جن کے پاس ماسٹرز یا بیچلرز کی ڈگریز ہیں، انہوں نے اپنی ڈگریز کو ایچ ای سی سے اٹیسٹڈ کروانا ہے. وہاں پہ بھی آپ کو اپوائنٹمنٹ لے کے جانا پڑے گا. اپوائنٹمنٹ لیں اور پھر آپ اپنی ڈگریز وہاں سے اٹیسٹڈ کروا سکتے ہیں، یا پھر آپ کوریئرز کے تھرو بھی اس کو اٹیسٹڈ کروا سکتے ہیں. اور یہاں پہ ایک چیز نوٹ کر لیجئے گا کہ آپ کو بیچلرز، اگر آپ کے پاس ماسٹرز کی ڈگری ہے تو آپ کو بیچلرز کی بھی کروانی پڑے گی. یہاں پہ آپ نے ایک چیز کا خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ کے پاس اگر فار ایگزامپل ماسٹرز کی ڈگری ہے تو آپ کو بیچلرز کی بھی ڈگری اٹیسٹڈ کروانی پڑے گی. دونوں ڈگریز کو ایچ ای سی سے اٹیسٹڈ کروانے کے بعد آپ نے منسٹری آف فورن افیئرز موفا پاکستان سے یہ اٹیسٹیشن کروانی ہے. وہ تھرو کوریئر ہوگی، ایل سی ایس یا ٹی سی ایس کے ذریعے. اور اس کے بعد آپ کی یہ ڈگریز جیسے ہی آپ کو اٹیسٹیشن ہو کے موفا سے ملتی ہیں، نیکسٹ اسٹیپ میں آپ نے اپنی صرف اور صرف ماسٹر کی ڈگری یو اے ایمبیسی سے اٹیسٹڈ کروانی ہے. وہ ساشا انٹرنیشنل کے تھرو ہوگی. اونلی 1 ڈگری، وہ ماسٹر ڈگری آپ نے یو اے ایمبیسی اسلام آباد سے اٹیسٹڈ کروانی ہے. اس کی اٹیسٹیشن کے بعد آپ نے نیکسٹ پروسیس جو ہوگا فائنل، وہ آپ نے یو اے موفا منسٹری آف فورن افیئرز یو اے، یہاں یو اے میں کو اٹیسٹڈ کروانا ہے. وہ بھی سیم آن لائن آپ رجسٹریشن کروانی ہے. پھر ایک ڈاکومنٹ ہے آپ کا، تو اس کو فی پے کریں گے آپ، یا پھر آن لائن فی پے کر کے آپ یو اے ایمبیسی میں اس کو اٹیسٹڈ کروا سکتے ہیں. تو یہ یو اے موفا منسٹری آف فورن افیئر یو اے سے اٹیسٹیشن کروانے کے بعد یہاں تک آپ کا پروسیس کمپلیٹ ہو جاتا ہے. تو یہ ایک سمپل پروسیس ہے. ڈگریز کو اٹیسٹڈ کروا کے رکھیں. اگر آپ وزٹ پہ آنا چاہتے ہیں یا جاب سیکر ویزے پہ آنا چاہتے ہیں، تو آپ کا جو پلان ہے فیوچر میں کہ میں نے یو اے میں، دبئی میں، کسی بھی اسٹیٹ میں آپ نے جاب کرنی ہے، تو آپ کی ڈگری کا اٹیسٹڈ ہونا بہت ضروری ہے. تو آپ ابھی سے پلان کریں اور اپنی ڈگریز کو اٹیسٹڈ کروا کے رکھیں اگر آپ نے فیوچر میں یہاں پہ وزٹ پہ یا جاب سیکنگ کے لیے آنا ہے. ڈگری کی اٹیسٹیشن کے بغیر آپ کا ویزا بھی یہاں پہ اب پروسیس نہیں ہوگا. تو پلیز پہلے سے پلان کر کے آئیں، اپنی ڈگریز کو اٹیسٹڈ کروا کے لائیں تاکہ آپ کو کسی بھی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ایسی ہی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں. ملتے ہیں نیکسٹ اچھی سی ویڈیو میں. تب تک اللہ حافظ.